औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हम प्रोग्राम एक हमने जैसा कि अनाउंस किया था खुसूसी प्रोग्राम, आज आलमी दिन है, माँ का आलमी दिन है, उस हवाले से एक प्रोग्राम हम कर रहे थे और हमने इसका कई लोगों को मदऊ किया है। मुमकिन है दौरान गुफ्तगू वो लोग भी हमें ज्वाइन करें। अभी हमारे साथ है कराची से मोहतरमा नाज आरिफ साहिब, शायर व शायरी करती रहती हैं और बड़ी समाजी हलकों में फ़ाल रहती हैं। और दूसरे हमारे साथ मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर रईस अहमद समदानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तो माओ के आलमी दिन के हवाले से, जैसा कि हमारा मौजू है कि बच्चों की तरबियत में माँ का किरदार, और आज इस हवाले से हम थोड़ी बहुत गुफ्तगू करेंगे। तो एक आगाज़ में करता हूँ। मेरे पास एक बड़ी खूबसूरत माँ के हवाले से जनाब गामदी साहब की एक नज़्म है, उन्होंने अपनी माँ के लिए लिखा है, वो आप अहबाब के गोशगुजार करना चाहूँगा। कहते हैं, उसकी हस्ती वजूद का महवर, उसकी आगोश वसअते अफलाक, उसकी सोहबत थी दर्द का दरमा, तलखिए ख़ब्र सहर का तरियाक, जुल्मतों के हुजूम में ताबा, एक जबी जिसकी रोशनी महताब, हर बयाबां में ढांप लेती थी एक रिदा जिसमें रहमतों की सहाब, दश्त सहरा में नानो गुल में सब्र ईसार का वजूद मुकाम, उसने कल की वफा से लिखा है मेरे हर राह गुजर पे अपना नाम, अब मैं उस मेहरबान को रोता हूँ, खाक पर आसमां को रोता हूँ। तो अस्सलाम वालेकुम नाज साहिबा, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। तो आगाज आपने तो प्रोफेसर रईस अहमद समदानी साहब, एक जानी पहचानी शख्सियत, और माँ के हवाले से इन्होंने बड़ा खूबसूरत बहुत तवील एक मजमून लिखा था। हम अक्सर उसको पढ़ते रहते हैं और गालिबन आज भी वो डॉक्टर साहब ने उसको शेयर किया था और बहुत खूबसूरत है। और यकीनन किसी ने नहीं पढ़ा है तो मैं कहूँगा वो उसे पढ़ें। वो वाकई एक माँ से मोहब्बत, औलाद की मोहब्बत तो होती है। आज मैंने एक पोस्ट की थी, डॉक्टर साहब ने उस पर कमेंट्स किए थे, बिल्कुल सही, कि जो जो उम्र बढ़ती है तो माँ की याद में शिद्दत आती है। शायद वजह यह है कि हम माँ के करीब जाने वाले होते हैं। बहुत ज़बरदस्त बात की थी। जी डॉक्टर साहब, क्या कहेंगे? आज माँ का दिन है। जनाब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जनाब अरशद साहब और हम समाज टीवी के वो नाजरीन जो इस वक्त मेरे सामने हैं या और आ जाएंगे, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम। जैसा कि अरशद साहब ने बताया कि आज का ये प्रोग्राम माँ के आलमी दिन के हवाले से है, और सच पूछे तो इस दिन का इंतज़ार वैसे तो सभी कहते हैं, और मैं भी यही कहता हूँ कि हर दिन और हर वक्त हर लम्हा माँ के लिए, माँ की याद होती है। लेकिन एक दुनियादारी है, रस्म है दुनिया की कि ये आज का दिन मुकर्रर किया है आलमी सतह के ऊपर, तो हम इज्तिमाई तौर पर माँ को याद कर लेते हैं। जो लिखने वाले हैं, जो शायर हैं, वो शायरी करके, जो नसर लिखते हैं वो नसर लिख के अपनी माँ को याद करते हैं। बिल्कुल। तो इससे पहले कि मैं ये जो आज का मौजू रखा है बच्चे की तरबियत में माँ का किरदार, तो इस पर मैं आऊँ तो इससे पहले मैं चाहता हूँ कि सबसे पहले तो उन माँओं को सलाम जो मुझ समीद मेरी माँ और दीगर की माएँ जो इस दुनिया में अब नहीं हैं, उन माँओं को सलाम, उनके लिए दुआए खैर मग़फ़िरत, अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फ़िरदौस में आला मुकाम नसीब फरमाए। आमीन आमीन। और उन माँओं के लिए जो बफ़ज़्ल ताला हयात हैं, उनके लिए दुआए खैर, अल्लाह ताला उनके बच्चे उनका बहुत ख्याल रखें, और ख़ास तौर से उन बच्चों के लिए जिनकी माएँ हयात हैं। ये मेरा, मैं कहूँगा कि देखिए, ये माँ
की असल हकीकत उसके जाने के बाद आया होती है। ये बड़ा अफसोस की बात है, लेकिन हमें इसका इदराक अगर ज़िंदगी में हो जाए और आपको, आपकी माएँ अगर ज़िंदा हैं, तो ये आपके घर में गोया जन्नत मौजूद है। हम आप जन्नत की ख्वाहिश करते हैं, जन्नत के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें मग़फ़िरत फरमा, हमें जन्नत नसीब फरमा। तो बिल्कुल। ये आपके लिए तो इस वक्त आप समझें कि जन्नत आपके घर में ही मौजूद है। तो उस जन्नत का आप जितना ख्याल रख सकते हैं आप ख्याल कर लीजिए। आप यकीन मानिए कि मैं अपनी बात अभी अरशद साहब ने जो दोहराई, वो मैं उस बात को फिर दोहराऊंगा कि ये ऐसी अनमोल मोती है जो जिसके खो जाने के बाद जो दर्द होता है, जो तकलीफ होती है, वो वही महसूस कर सकता है जो जो इस जिसके पास से ये बिल्कुल। खजाना जो है वो जा चुका होता है। लिहाजा उनके लिए ये पैगाम या कि भाई अपनी माँ का जहाँ तक मुमकिन हो सके उनकी खिदमत करें, ख्याल रखें। और फिर जब ये चली जाती है तो जैसे अभी मैंने लिखा भी और अरशद साहब ने भी कहा भी, तो आप यकीन करें कि जैसे जैसे उम्र ज़्यादा हो रही है, मैं अपनी बात बता रहा हूँ, मैंने वो बात अपने ऊपर रख कर ही कही है, लिखी है कि मेरी अब यही कैफियत है। जैसे जैसे वक्त मेरी माँ का गुजर रहा है, मुझे उसकी याद उतनी ही ज़्यादा शिद्दत से आने लगी है। और मैंने ये महसूस किया कि शायद उसकी वजह ये होती होगी, दूसरों के साथ भी होती होगी, कि जैसे मैंने कहा कि शायद इसलिए कि हम माँ से मिलने वाले, हमारा जो बीच का वक्फा है वो कम होता जा रहा है वक्त के साथ साथ, कि हम उनसे मुलाकात हमारी मुतवक्किर है। खैर, अब साहब असल मौजू की तरफ आता हूँ कि बच्चे की तरबियत में माँ का किरदार। देखिए, माँ और बच्चा तो दोनों के एतबार से बहुत अहम है। माँ और बच्चा, ये मौजू जो है आज का, दोनों के एतबार से, माँ के एतबार से भी और बच्चे के एतबार से भी, ये दोनों गोया इकाइयाँ लाजिम व मलजूम हैं। माँ के बगैर बच्चा और बच्चे के बगैर माँ का तसव्वुर अधूरा होता है। इसी तरह तरबियत और तालीम, इस मौजू में तरबियत भी है, इसलिए तरबियत और तालीम भी एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। अगर किसी को तरबियत तो मिल जाए और तालीम ना मिले तो वो भी मुकम्मल रहता है। और अगर कोई बहुत आला तालीम हासिल कर ले, अक्सर हमने देखा है और हम इस बात को कोट भी करते हैं कि किसी ने बहुत आला तालीम हासिल कर ली लेकिन उसकी तरबियत नहीं हो सकी, तो उसकी उसमें जो कमी रह जाती है वो साफ आया हो जाती है कि इसकी कमी रह गई तरबियत में। चुनाचे तालीम बगैर तरबियत के ऐसे ही है कि जैसे किताबें लाद दी जाएं। मैं वो लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करना जो आमतौर पर किया जाता है, बिल्कुल ऐसा ही है जैसे किताबें लाद दी जाएं लेकिन तरबियत ना हो। जब तरबियत के साथ अगर तालीम ना हो तो बच्चे की शख्सियत मुकम्मल नहीं होती। तरबियत बच्चे की बुनियादी ज़रूरत है। ये तरबियत इस बच्चे के लिए, उसके वालिदैन के लिए, अजीज़ रिश्तेदारों के लिए, हत्ता के माशरे के लिए भी उतनी ही अहम होती है। यही वजह है कि बच्चा यूं हाथ पैर चलाने लगता है, शुरू करता है, तरबियत का अमल शुरू हो जाता है। इसीलिए कहा गया कि माँ की गोद को बच्चे की अव्वलीन दर्जगाह कहा गया। क्या कहा गया? माँ की गोद को बच्चे की अव्वलीन दर्जगाह कहा गया। क्यों? इसलिए कि तरबियत का अमल, तरबियत की इब्तदा कहाँ से होती है? जब बच्चा माँ की गोद में होता है, वहाँ से उस बच्चे की तरबियत का अमल शुरू हो जाता है और इब्तदाई मरहले में ही माँ उसकी तरबियत करती है। अब जैसे जैसे बच्चा
बड़ा होता है, गोद से, जिसे हम कहते हैं घुटने घुटने चलना शुरू करता है, तो आप देखिए माँ की जो तवज्जो है अपने बच्चे की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा होती चली जाती है। और फिर एक वक्त आता है बच्चा अपने पैरों पे खड़ा हो जाता है, माँ और ज़्यादा उसके लिए फिक्रमंद हो जाती है, और फिर आगे बढ़ता है। अब ये तरबियत यहाँ तक कि वो स्कूल जाना शुरू नहीं करता, वहाँ तक ये बुनियादी तरबियत है। ये गोया इसी तरीके से है कि जैसे कि किसी इमारत तामीर करने के लिए उसकी बुनियाद को जितना मजबूत किया जाएगा वो इमारत इतनी ही ऊंची जा सकती है। अब अगर इमारत बहुत ज़्यादा ऊंची बना दी जाए और उसकी जो बुनियाद है वो कमज़ोर हो, तो आप समझ लें कि उस इमारत का क्या अंजाम होगा। यही सूरत हाल बच्चे की होती है कि बच्चे की तरबियत का ये बुनियादी दौर स्कूल जाने से पहले वाला, ये बुनियादी और ये कह लीजिए कि उसकी बेस है। इसमें माँ जितनी तवज्जो बच्चे के ऊपर देती है, वो बच्चा मुस्तकबिल में माशरे का एक अच्छा फर्द साबित होता है। जी बिल्कुल। माँ जो है वो बच्चे की खुराक, लिबास और दीगर एक्टिविटीज़ के साथ साथ उसकी तरबियत भी करती रहती है। इस तरबियत में इब्तदाई तालीम, जैसे मुसलमान की हैसियत से कि बच्चे को सबसे पहला लफ्ज़ अल्लाह कहना सिखाया जाता है। बच्चे को क्या कहते हैं, सबसे पहले बच्चा अगर बोलना शुरू करे तो उसको कहते हैं कि अल्लाह कहे, और फिर इसी तरीके से ये बात आगे बढ़ती है, कलमे तक पहुँचती है और दीगर बातों तक पहुँचती है और कुरानी आयत तक पहुँच जाती है। अब स्कूल का मरहला शुरू हो जाता है, वहाँ से वो तरबियत फिर माँ के साथ साथ स्कूल यानी उसका उस्ताद फिर उसकी तरबियत करता है, और ये मरहला मुकम्मल पाकर उस बच्चे को एक माशरे का एक अच्छा फर्द बना देता है। लिहाजा बच्चे की तरबियत में माँ का बुनियादी या कलीदी रोल है, कलीदी किरदार है। तो जितना अहम किरदार माँ अदा करेगी, उस बच्चे का मुस्तकबिल उतना ही रोशन होगा, उतना ही अच्छा होगा, वो माशरे का उतना ही एक अच्छा फर्द होगा। इसीलिए हम कहते हैं कि साहब अगर कोई शख्स अच्छा इंसान है, उसमें बहुत सारी खूबियाँ हैं, बहुत पैसा कमा लिया उसने, लेकिन अगर वो कोई अच्छा इंसान नहीं है तो वो पैसा, वो दौलत, वो जायदाद उसके लिए बेकार है। तो ये कुछ अल्फाज मेरे जहन में थे आज के इस मौजू के एतबार से। मेरे ख्याल से इतना ही काफ़ी। बहुत ज़बरदस्त, माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त, खूबसूरत बात की आपने और बड़ी सबक आमोज बात, बिल्कुल ऐसा ही है। और बिल्कुल इस मौजू के हवाले से बहुत खूबसूरत। और नाज आरिफ हमारे साथ हैं, और नाज आज माओ का आलमी दिन है और आप खुद एक माँ हैं, तो आप इस हवाले से क्या कहेंगे? जी मैं यही समझती हूँ। अस्सलाम वालेकुम खैर सामीन और नाजरीन, सभी अहबाब को मेरी जानिब से सलाम अर्ज़ है। माँ का दिन हम मनाते ज़रूर हैं, मगर वही बात कि हर दिन हर लम्हा माँ का है। अगर हम समझें, अगर माँ की अहमियत को समझें, हम उस गोद की जो महक है वो हर उम्र में हमें अपने पास बुलाती है। हमें हर तकलीफ में, हर दुख तकलीफ में सिर्फ माँ का ही लफ्ज सबसे पहले ज़बान से अदा होता है हमारा। तो इस चीज़ को लेकर जाहिर है तमाम बच्चों की निगहदाश्त और तरबियत माँ की अव्वलीन जिम्मेदारी है कि जब कहा गया कि माँ की गोद से कब्र की लहद तक माँ की गोद और कब्र की लहद तक, जब इस दौरानिए का, इस एक अरसे का जिक्र किया गया, तो सबसे पहली तरबियत गाह तो माँ की गोद है। और माँ को जो एक अहमियत दी है वो जन्नत उसके कदमों के नीचे। तो बहुत सारी कुर्बानियाँ, बहुत दर्द तकलीफ बर्दाश्त करते हुए बच्चों की वो 9 महीने, जो उसके 9 महीने के बाद और सारे मामला, जहनी तरबियत, जिस्मानी नशोनुमा,
اور اس کی اخلاقی نشو و نما، تو یہ اولین درجہ اہمیت جو ہے وہ ماں کو ہی حاصل ہے. بالکل. جی، تو ماں کا کردار کسی بھی طرح ہم بھلا نہیں سکتے. ماں کی تربیت ہوگی صحیح تو بچہ معاشرے میں ایک اچھا انسان بن کے پروان چڑھے گا، اور جب ایک فرد اچھا انسان بنے گا تو ہمارا معاشرے میں بھی بہتری کے آثار، بہتری کی طرف ہمارا معاشرہ جائے گا. تو ابتدائی جو 5 سال ہیں تربیت کے، تو وہ ہر ماں کو بہت خوش اسلوبی کے ساتھ بچے کو پورے 5 سال اہمیت رکھتے ہیں تربیت کرنے کے لیے. ایک تربیت کے جو اہم مقام ہے وہ درسگاہ سے پہلے کے جو 5 سال ہیں وہ بڑی اہمیت کا حامل ہیں. یوں تو ماں باپ دونوں ہی تربیت کا حصہ ہیں بچے کی، اولاد کی تربیت میں، مگر ماں کو اولین اہمیت اسی لیے دی گئی ہے کہ وہ اس کے احساسات، اس کی اوں آ اور چوں چرا ماں کی بغیر کہے وہ ماں سمجھتی ہے اس تکلیف کو. جو 9 مہینے وہ اس تکلیف کو برداشت کرتی ہے، تو وہ بچے اور ماں کا ایک رب اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو جڑ جاتا ہے تو وہ مرتے دم تک نہیں ختم ہوتا. اور مرنے کے بعد بھی ظاہر ہے ماں کا رشتہ، ماں کی اہمیت جس طرح سر نے کہا، تو واقعی اس اہمیت کا اندازہ جب ہوتا ہے، ہم شاید اپنی زندگی میں اہمیت نہیں دیتے یا ماں کی زندگی میں وہ اہمیت نہیں دیتے، وہ درجے پہ فائز نہیں کرتے کہ ماں کو ایک نظر دیکھنے کا بھی ثواب کتنا رکھ دیا ہے، کہ حج اور عمرے کا ثواب رکھ دیا گیا ہے کہ ماں کو پیار بھری ایک نظر سے دیکھو. تو صبح شام دیکھنے کا ہم کتنا ثواب کما سکتے ہیں. بالکل. تو ماں کی دعائیں، یوں تو باپ بھی دعائیں دیتا ہے، مگر ماں کی دعائیں جو ہیں تو وہ تو ہر مصیبت اور ہر مشکل کو ٹال دیتی ہیں. کہ ماں سے کیوں ہم ہر تڑپ پہ، ہر اس پہ ماں کو جو پکارتے ہیں، تو اس کی دعائیں، اس کی ایک ایک اس پہ، تو اللہ تعالیٰ بھی ماں کی پکار پہ لبیک کہتا ہے. تو اس لیے جب تک ہماری مائیں حیات ہیں تو انہیں اہمیت دینا، ان کے مقام اور ان کے درجات کو سمجھنا بہت اہم ضرورت ہے معاشرے کی. ہر ماں تو ظاہر تربیت بچے کی بہت اچھے سے کرتی ہے، اور ہماری کافی معاشروں میں، میں نے شاید ابھی بیچ میں 2 سال پہلے میری نظر سے ایک گزری تھی کہ اپنا آغا خان یونیورسٹی کے نے پیدائش وغیرہ کے پیدائش سے لے کر جو 2 سال کا عرصہ ہے اس تک جو نگہداشت اور جو پرورش ماؤں کی ذمہ داری ہے، تو اس کے حوالے سے انہوں نے گھر گھر جا کر کچھ خواتین کو نگہداشت اور اس کے لیے گھر گھر ان لوگوں نے ایک اسکیم شروع کی تھی کہ ان کی ذہنی، جسمانی اور ذہنی آبیاری، دراصل جو بچے کی ابتدائی ہے، ان کو کلرز کی پہچان، تربیت گاہ. آپ دیکھیں گے جہاں ظاہر ہے تعلیم نہیں ہے، جس طرح سر نے کہا کہ تعلیم اور تربیت دونوں لازم و ملزوم ہے، تو تعلیم نہیں ہے جن معاشروں میں، جن طبقات میں، نجی گھروں میں، ان میں تو وہاں پر ماؤں کو بھی ضرورت ہے کہ تربیت کے حوالے سے انہیں آگاہی دی جائے، فراہم کی جائے. جو میرے خیال میں آغا خان یونیورسٹی کے حوالے سے انہوں نے اپنا 2 سال پہلے ایک پروسیجر ایک وہ استعمال وہ کیا تھا، لاہ عمل طے کیا تھا، اور وہ بہت اچھا ایک قدم تھا. اور میرے خیال میں معاشرے کو بہتر بنانے کے لیے ہمیں نیو جنریشن، اپنے بچوں کو، آنے والی نسلوں کو اور ماں کو بھی تربیت کے حوالے سے آگاہی کی بہت سخت ضرورت ہے، کیونکہ جہاں تعلیم کی کمی ہے وہاں تربیت بھی نہیں ہو رہی ہے. بالکل. ہمارے ساتھ ابھی ننکانہ صاحب سے عبدالستار سلفی صاحب ہے، لیکن صاحب کی آواز ہم تک نہیں پہنچ رہی ہے، شاید مائک آف ہے ان کا. تو میں ماں کے حوالے سے ایک میں نے چند اشعار میں 2 اشعار آپ کو سنانا چاہوں گی کہ میرے سر پر جو پھیلی ہوئی ہے ردا، میرے سر پر جو پھیلی ہوئی ہے ردا، کہکشاں میری ماں کی دعاؤں کی ہے. میرے سر پر جو پھیلی ہوئی ہے ردا، کہکشاں میری ماں کی دعاؤں کی ہے. دکھ بھی میراث اپنی بنا کر رکھے،
दुख भी मीरास अपनी बना कर रखे, ये अदा मेरी माँ की वफाओं की है। वाह, दुख भी मीरास अपनी बना कर रखे, ये अदा बहुत मेरी माँ की दुआओं की बहुत है। सुंदर। तो माँ तो अपना हर रंजो गम और हर दुख तकलीफ छुपा के रखती है औलाद से। वो आंसू भी टपकाती है तो वो बताती नहीं है, बच्चे पूछते भी हैं तो क्योंकि बस ऐसे ही बेटा एक मुस्कुराहट से टाल देती है। तो जो आगे एक माँ ही हमें सलीका सिखाती है जीने का। बिल्कुल। तो माँ जो सलीका सिखा जाती है वो हमें आगे जिंदगी में बड़ा एक मुकम्मल इंसान बनाता है और एक खूबसूरत इंसान। मुआशरे को जब अपनी हर औलाद, हर सब मतलब हर बच्चा जब परवान चढ़ता है तो एक बेहतरीन मुआशरे को तश्कील देता है इस तरह। तो ये खूबसूरत मुआशरा इसी तरह जन्म ले सकता है। माहिर अब्दुल सत्तार सल्फी साहब को शायद माइक का ऑप्शन उन्होंने ऑन नहीं किया तो आवाज नहीं आ रही। और नाज, बहुत अच्छे अशार आपने सुनाए और माँ के शान है। और ऐसा ही हम बचपन में अक्सर हमारी वालदा, जब एक चीज मुझे अभी भी बहुत शिद्दत से शायद ही कोई दिन गुजरा हो कि ना याद आता हो कि अम्मा हमारी जब घर में कोई अच्छी चीज पकती थी और अच्छा खाना बनता था। हम 8 बहन भाई, बाद में एक बहन का इंतकाल हो गया था, माली हालात भी इतने बेहतर नहीं थे उस वक्त, तो घर में कभी कभार बहुत अच्छा खाना पकता था और जब पकता था तो जाहिर है फिर हम बहन भाई उसे बड़े शौक से खाते थे और आखिर में एहसास होता था कि अब तो भगोने में कुछ नहीं बचा। तो अम्मा को हम कहते थे कि अम्मा आप खा लें, तो अम्मा ऐसे ही झूठ अम्मा बोलती थी। अब एहसास होता है, उस वक्त नहीं होता था, कि नहीं मेरी आज तबीयत सही नहीं, और वो उबाइयां करने थी और ये करती थी। और मुझे आज तक याद है जब मैं 8th क्लास पे था तो वो रात पेपर्स के लिए जागना पड़ता था, तो उस दिन भी बहुत अच्छा खाना बना था और अम्मा ने वही कहा कि नहीं मेरी तबीयत सही नहीं है, तुम लोग खा लो, मैं खाऊंगी तो मुझे उल्टी आएगी, मेरी तबीयत सही। रात को टाइम पे सोचने को, तैयारी करने को, तो मुझे खुरचने की आवाज आ रही थी। तो माँ की अजमत को सलाम। देखें ऐसे ही जाहिर है वो कह रही थी तबीयत सही नहीं, उसी को खुरच के उसे से लगा के खा रही थी। तो बड़ा शिद्दत से याद आता है। उस वक्त बचपना था, समझ में नहीं आता, सोचते थे वाकई अम्मा की तबीयत। अब एहसास होता है जाने अम्मा ने कितने दिन हमारी वजह से खाना नहीं खाया होगा कि मेरी औलाद खा ले। तो माँ के लिए तो बस अभी आज कहीं पढ़ रहा था आयशा साहब, माँ के साथ बाप जो है वो उसकी भी हैसियत कम नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल जी जी सर, मैंने भी यही कहा कि माँ बाप दोनों ही एक तरबियतगाह हैं। जी हाँ जी हाँ। और मैं एक वाकया अपने वालिद का बताऊं कि जब मैंने मैट्रिक किया तो जाहिर है मैट्रिक तो यानी आज से मैं आपको 50-55 साल पहले की बात बता रहा हूँ। 66 में मैंने मैट्रिक किया था। तो जब मैंने मैट्रिक किया तो गोया वो घर में एक बड़ी यानी खुशी का समा था। हालांकि वो मैं कोई बहुत अच्छे नंबरों से नहीं था कि मैं कोई डॉक्टर इंजीनियर बन जाऊंगा, बस पास हो गया था मैट्रिक में, तो बड़ी खुशी थी। खैर साहब मैंने कॉलेज में भी दाखिला ले लिया तो वालिदैन बड़े खुश थे। अच्छा, सुबह हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट से मैं कॉलेज जाया करता था। अच्छा, मेरे वालिद साहब जो थे वो जो काम करते थे कराची पोर्ट के ऊपर, तो उनको कभी कभी लेने के लिए यानी गाड़ी नहीं बल्कि वो एक ट्रक आता है जिसके ऊपर सामान वगैरह लादा जाता है, खुला हुआ पीछे से बिल्कुल, तो वो लेने आया करता था। तो वो मैं भी उसी वक्त तैयार हुआ और कॉलेज जाना था मुझे, तो मेरे वालिद साहब ने कहा कि आ जाओ तो मेरे साथ। मैंने कहा कि मैं पीछे खड़ा हो जाऊं क्योंकि आगे एक ही की जगह होती है।
تو میں پیچھے کھڑا ہو جاؤں گا. والد صاحب نے کہا کہ نہیں تم آگے بیٹھ جاؤ, یعنی ڈرائیور کے برابر میں بیٹھ جاؤ, اور وہ خود پیچھے اس کھلے ہوئے ٹرک پر کھڑے ہو گئے اور پکڑ کے کھڑے ہو گئے, اور میرا کالج نزدیک ہی تھا اور وہاں مجھے اتار دیا. خیر وہ اتار تو دیا انہوں نے مجھے, لیکن اس کے بعد مجھے جتنی ندامت ہوئی ہے کہ میں بیان نہیں کر سکتا. اس کے بعد کیا ہونے لگا کہ میں نے اپنا وقت جو تھا نا تبدیل کر دیا. جب والد صاحب جاتے تھے میں سوچتا تھا یا تو پہلے نکل جاؤں یا ان کے بعد چلے جاؤں. تو ایک طرف اگر ماں بچے کے لیے اتنی قربانی دیتی ہے تو باپ بھی کوئی کسر نہیں چھوڑتا. یہ واقعہ مجھے اب میں جب بھی یعنی اپنے باپ کے لیے سوچتا ہوں تو مجھے ان کی یعنی وہ یہ کیا تھا, یہ میں نے اپنے بچے کی رسپیکٹ, مجھے اتنی انہوں نے اہمیت دی کہ ایک میرا بیٹا میٹرک پاس ہو گیا, کالج جانے لگ گیا, لہذا وہ انہوں نے مجھے ڈرائیور کے پاس بٹھایا اور خود جو ہے پیچھے ٹرک یعنی پکڑ کے کھڑے ہو گئے. تو یہ میں سمجھتا ہوں ماں کے ساتھ ساتھ باپ جو ہے وہ بھی اس کی یعنی اتنی ہی اہمیت ہے, اور اس کا بھی اتنا ہی کردار ہے بچے کی نشو و نما میں, بچے کے کردار بلڈ اپ کرنے میں. بلکہ ایک اعتبار سے یہ ماں تو بنیاد رکھ دیتی ہے نا, اس نے بنیاد بچے کی دی. اب جب بچہ بڑا ہوا تو ذمہ داری کس کے اوپر آ گئی؟ پھر ذمہ داری باپ کے اوپر آ جاتی ہے, پھر ماں کے اوپر نہیں آتی, کیونکہ بچے کو ماں باپ نے آگے تعلیم دلوانی ہے, اعلیٰ تعلیم دلوانی ہے, اس کے لیے وہ کس طریقے سے یعنی ارینج کرتا ہے, یہ ساری باتیں باپ. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ماں بنیاد رکھتی ہے تو باپ اس عمارت کو پروان چڑھاتا ہے, تعمیر تک وہی اس کو اوپر لے کے جاتا ہے. بالکل, کیونکہ جس طرح اوائل عمر کے جو 5 سال ہیں جو ماں تربیت کرتی ہے وہ بیس ہیں, بنیاد ہیں, وہ بیس ہیں. پھر اس کے بعد جو ساتھ ساتھ باپ کھڑا ہے وہ تو پھر پختہ عمارت کی طرح کام کرتا ہے, پختگی کی طرح کام کرتا ہے. اب دیکھیے میرے بچے جب ہوئے دونوں اور وہ اسکول جانے لگ گئے تو میرے پاس اس وقت تک موٹر سائیکل بھی نہیں تھی, گاڑی تو خیر دور کی بات ہے, موٹر سائیکل بھی نہیں تھی. لیکن ان بچوں کی خاطر میں نے موٹر سائیکل نہیں خریدی ہونڈا 70 کہ میں بچوں کو اپنے اسکول لے کر جاؤں گا اور لے کر آؤں گا, اور میں نے یہ کیا برسہ برس تک کیا کہ میں اپنے بچوں کو موٹر سائیکل کے اوپر لے کے جایا کرتا تھا, پھر لے کے آیا کرتا تھا. بڑے ہو گئے تب بھی کیا. تو باپ کا حصہ جو ہے اس میں کسی بھی طرح کم نہیں ہے میں سمجھتا ہوں, بلکہ مجھے تو لگتا ہے کہ باپ زیادہ مشقت کرتا ہے, زیادہ وری رہتا ہے, باپ زیادہ ہوتی ہے اس میں کوئی باپ زیادہ وری رہتا ہے کردار کو, ظاہر ہے باپ کے کردار کو فراموش نہیں کر سکتے, فراموش نہیں کر سکتے ہیں ماں کے ساتھ ساتھ. جی بالکل. تو ماہر عبدالستار سلفی صاحب, آپ کی آواز کا سلسلہ کچھ بنا؟ سلفی صاحب کو آواز شاید نہیں آ رہی, بیچارے 2-3 دفعہ آئے تو ہیں لیکن ان کا آڈیو کنیکٹ نہیں ہو رہا. اور بالکل سر, بالکل آپ نے 100% آپ کی باپ کا بہت کردار رہتا ہے, اور ہمارے والد صاحب بہت کی جس کی وجہ سے ہماری ماں کا حوصلہ تھا, پیچھے باپ کی سپورٹ کی, ماں کا حوصلہ تھا, اور بہت انہوں نے محنت کی, بہت سی قربانیاں دی ہیں, بہت بڑی قربانی, بڑی والدین بڑی قربانی. اب احساس ہوتا ہے, اس وقت احساس نہیں ہوتا, اس وقت نہیں ہوتا ہے احساس. ابا کو جب ہم یہ کہتے تھے کہ ابھی اسکول کی فیس اتنی ہے تو ابا آفس سے دیر سے کیوں آتے تھے, یہ بھی اس وقت سمجھ میں نہیں آتا تھا. اب سمجھ میں آتا ہے کہ ابا اوور ٹائم لگاتے تھے, ابا وہ محنت کرتے تھے کہ بچوں کی فیس, تو اس میں کوئی شک نہیں ہے. کوئی شک. ناز, آپ خوش نصیب ہیں, ہم دونوں جو ہم 3 لوگ ہیں ان میں آپ خوش نصیب ہیں کہ آپ کی والدہ بھی حیات ملنے جاتی ہے. اس میں کوئی شک نہیں, اس میں کوئی شک نہیں. اور بس اگر آج کل کی عورت یہ سوچ لے کہ وہ اپنی یہاں جو لڑکیوں کا آج ایک تربیت ہو رہی ہے, میں سمجھتی ہوں کہ یہ میں میسج ضرور پہنچانا چاہتی ہوں لوگوں تک, جو لوگ مجھے سن رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں. تو لڑکیوں کا آپ کی کم عمری میں یہ حال ہے کہ ساس نندو کے خلاف جو ان کی ایک تربیت یا چڑچڑاپن اور ان کے خلاف جو ایک لاہ عمل ہے ان کا ابھی سے,
تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر آپ کسی کی ماں کو خوش رکھو گے، اپنی ساس یا نندوں کو خوش رکھو گے، تو میرے خیال میں اس کے رد عمل میں آپ کی ماں کو بھی وہ سکون اور وہ آسائشیں میسر ہو سکیں گی. بالکل بالکل. کیونکہ ساری زندگی جس تقدس سے، جس آزمائشوں سے، دکھ تکلیف سے ایک ماں گزرتی ہے اپنے بچوں کے لیے دانا دانا کر کے، جس طرح مطلب انہیں کھلاتی پلاتی اور پروان چڑھاتی ہے، سلائیاں کر کے بھی اور ہر طریقے سے، تو وہ ایک ماں، ایک عورت، یعنی ایک عورت ہی ہے جو معاشرے کے لیے یا اپنے بچوں کے لیے جی جان کر توڑ کے یعنی ختم کر دیتی ہے خود کو، اور ہر طرح سے ہر مشکل میں، ہر مصائب و آلام میں وہ اپنی تکلیفیں بھلا کر بچوں کے لیے کھڑی رہتی ہے، ساری دکھ تکلیفیں بھلا کے، رات کو بھی اپنی نیندوں کی قربانی دے کے. مانا کہ باپ ظاہر ہے کھڑا ہے، ہر طریقے سے ساتھ کھڑا ہے، سپورٹ ہے میاں بیوی کے آپس میں، تو بچے پلتے ہیں. مگر یہ میسج میں پہنچانا چاہتی ہوں کہ ایک عورت، ایک بچے، آج کل کے جو نیو جنریشن ہے، ان لڑکیوں کو خاص طور سے میرا میسج ہے کہ آپ کسی کو اہمیت دو گے، آپ کسی کی ماں کو، کسی عورت کو ماں سمجھ کے اہمیت دو گے، اس میں نندے ہوں یا آپ کی ماں ہوں یا آپ کی خالہ ساس ہوں، آپ انہیں اہمیت دو گے، اولین حیثیت انہیں رکھو گے، انہیں عزت و احترام کی نظر سے دیکھو گے، تو میرے خیال میں آپ کی ماں کی ساری دکھ تکلیفیں ختم ہو جائیں گی. اور اسی طرح آگے ہمارا معاشرہ ایک خوبصورت ایک پہ پہنچ سکتا ہے، ایک خوبصورتی کے ساتھ ایک پروان چڑھ سکتا ہے معاشرے میں ہر طرف. پھر برائی اور وہ چیزیں نہیں، کیونکہ جو چڑچڑا پن اور چیزیں میں دیکھ رہی ہوں وہ بھی تربیت کا حصہ ہے. اولاد، ایک چھوٹی سی مثال میں دوں کہ اچانک 2 اسٹاپ پہ خواتین کھڑی تھیں، اور جب اچانک برسات ہونے شروع ہو گئی، بوندا باندی شروع ہو گئی، اور کچھ دیر میں ہی بارش اس قدر ہو گئی، تو ایک عورت جو پریشان حال اور اتنا چڑچڑاپن اور اتنی قباحت، الجھن اور وہ چیزیں کہ میں بیان نہیں کر سکتی کہ آخر کیوں، یعنی بارش کی وجہ سے مزاج خراب ہوا یا آپ کی طبیعت میں چڑچڑاپن ہے. اور ادھر دوسری ہی عورت ایک جو جبھی تھوڑی دیر پہلے آئی تھی، تو وہ محسوس کر رہی ہے بارش کے ان قطروں کو، ان خوبصورت لمحوں کو اپنے اندر اتار رہی ہے، محسوس کر رہی ہے اس کی خوشبو، جو ایک مٹی کی سوندھی سوندھی خوشبو، اس سے وہ ایک سرسراہٹ اور ایک وہ چیزیں ایک خوشگوار لمحہ بنا کر وہ اپنے اندر اتار لینا چاہتی ہے. تو یہ دونوں خواتین کا ایک مختلف احساس اور ایک وہ میں نے دیکھا کہ یہ کیا ہے، یہ بھی ایک تربیت کا حصہ ہے. تو ہمارے معاشرے میں بہتری کے لیے تربیت بہت ضروری ہے. جب ایک لڑکی، ایک بچی، ایک عورت بہترین تربیت کی حامل ہوگی اور بہترین اور ایک مثبت پہلو میں سوچے گی، منفی بالکل سوچ کو ختم کر کے مثبت پہلوؤں میں سوچے گی، تو ہر رنگ، ہر چیز اسے ایک خوش آہنگ رنگ نظر آئے گا. اور ایک خوشبوؤں کی طرح، وہ خود میں خوشبوؤں کی طرح، کیونکہ کوئی ہمارے پاس کوئی عمر کا پیمانہ وہ نہیں ہے. اگر ہم 70 سال کے بھی ہیں تو ہمارے اندر کے جذبات، ہمارے احساسات اگر خوبصورت ہیں تو ہمیں اس عمر میں بھی ہم بہت اچھے کام کر سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ہم 70 سال میں پہنچ کر سوچیں کہ بس ہماری ذمہ داری ختم ہو گئی، اب ہم تو بس. یہ مثال آپ کے سامنے موجود ہے نا؟ جی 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 سر. تو یہ نہیں کہ وہ آپ کے ظاہر ہے اس طرح کے ہمارے سامنے ہیں مثالیں، تو ایسا نہیں ہے کہ ہمارے وہ ختم ہو گئی ہیں، زندگی ختم ہو گئی ہے اس اسٹیج پر آ کر. تو بڑے لوگ اور بڑے کام، ایک اچھی ذہنیت، اچھی سوچ، مثبت سوچ رکھتے ہوئے ہم بہت خوبصورت کام اور دنیا میں اور معاشرے میں لوگوں کے لیے بہت اچھی راہیں ہموار کر سکتے ہیں، معاشرے کو ایک اچھے راستے پر گامزن کر سکتے ہیں. بہت شکریہ ناز. اب ہمارا پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ ضرور پھر کوئی پروگرام رکھیں گے. تو بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. بہت شکریہ. جی جی ارشد صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے اللہ حافظ. ہمیں مدعو کیا. اللہ حافظ. اچھا لگا. دعا میں یاد رکھیے.